बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद फरजाद है और एक नई वीडियो के साथ मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान के सूबा पंजाब में वाक़िया मुल्तान एक ऐसा शहर जो ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि तारीख़ का पुराना तरीन शहर है। इसकी तारीख़ तकरीबन 5000 साल पुरानी है। ये एक ऐसा शहर है जिसको कई हमला आवरों ने हमला करके कब्ज़ा किया और इस पर अपनी हुकूमत बनाई। आज की इस वीडियो में मैं आपको मुल्तान शहर की तारीख़ के बारे में बताऊंगा। शुरू करते हैं हमारी वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मुल्तान पाकिस्तान के सूबा पंजाब का अहम तरीन शहर है। मुल्तान दरियाए चनाब के किनारे पर वाक़ पाकिस्तान का छठा बड़ा शहर है। इसका शुमार दुनिया के कदीम तरीन शहरों में होता है। इसकी तारीख़ तकरीबन 5 से 6000 साल पुरानी है। तारीख़ दानों का कहना है कि जिस वक्त मिस्र और मोहनजोदाड़ो की तहज़ीबें फल फूल रही थी तो तकरीबन 2000 साल कबल मसीह में आर्या समाज की कौम बरे सगीर में दाखिल हुई तो उन्होंने मुल्तान को एक कदीम बस्ती की शक्ल में पाया। मुफ्ती ताजुद्दीन की किताब तारीख़ पंजाब जो 1868 में लिखी गई थी के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफ़ान के वक्त मुल्तान ना सिर्फ मुकम्मल तौर पर आबाद था बल्कि एक बड़ा तिजारती मरकज़ भी था। नामवर तारीख़ दान अल-बैरूनी अपनी किताब अल हिंद के सफ़ा नंबर 155 पर लिखते हैं कि 11वीं सदी ईस्वी में मेरे क़याम मुल्तान के दौरान मुल्तान के बाशिंदे इसे 2,16,430 साल पुराना बताते थे। इब्तदाई मुल्तान की बुनियाद राजा कश्यप ने रखी जिसकी बिना पर इस जगह का नाम कश्यपपुरा रखा गया। राजा कश्यप के बाद यहाँ की हुकूमत राजा हरनाकस ने संभाली। राजा हरनाकस के बाद यहाँ की हुक्मरानी इसके बेटे प्रहलाद ने संभाली। इस वक्त तक मुल्तान का नाम कश्यपपुरा ही था मगर प्रहलाद ने इस जगह का नाम तब्दील कर प्रहलादपुर रख दिया। आबादी की बात की जाए तो जो कौम सबसे पहले इस जगह पर आकर रही और बाकायदा घर और बस्तियां बनाई गईं वो कौम माली कौम है जिसकी मुनासबत से इस जगह का नाम माली अस्थान बन गया। अस्थान संस्कृत का लफ्ज़ है जिसका मतलब है आबादी। बाद में माली अस्थान तब्दील होकर माली तान बन गया जो कि वक्त गुज़रने के साथ साथ मुल्तान बन गया और मुल्तान मौजूदा वक्त में मुल्तान बन गया। मुल्तान शहर की तारीख़ बहुत लंबी है। अगर तारीख़ की बात करें तो इस वीडियो में हम 200 कबल मसीह से 2000 ईस्वी तक मुख्तलिफ़ अदवार का मुताला करते हुए मुल्तान की तारीख़ देखेंगे। इस दौरान तारीख़ के तकरीबन 600 साल ऐसे हैं जिसके दौरान तारीख़ दान और मुअर्रिख़ खामोश हैं। जब हम तारीख़ की बात करते हैं तो मुल्तान की तारीख़ शुरू होती है 200 कबल मसीह से। इस दौरान माली कौम और सिकंदर आज़म के दरमियान घमसान की जंग हुई जिसमें सिकंदर आज़म को मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। इसी दौरान मुल्तान में एक तीर लगने की वजह से सिकंदर आज़म शदीद ज़ख्मी हुआ और यह ज़ख़म इसके लिए जानलेवा साबित हुआ। इसके बाद तारीख़ तकरीबन 600 साल खामोश है। जब हम बात करते हैं 400 से 600 ईस्वी की तो इस दौरान एक वहशी खाना बदोश कौम ने अपने रहनुमा तुर्मन के झंडे तले मुल्तान पर हमला किया और मुल्तान को फ़तह कर लिया। इसके बाद तकरीबन 200 साल तक यहाँ हिंदू राज रहा।
600 سے 700 عیسوی۔ اس دوران تقریباً 44 ہجری یعنی 664 عیسوی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے اس جگہ پر حملہ کیا۔ یہ حملہ بظاہر ایسا لگتا تھا کہ جیسے مسلمان کسی اور علاقے کی تلاش میں ہیں، تو وہ اسے ایسے ہی چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ 700 سے 800 عیسوی۔ اس دوران 712 عیسوی میں عظیم مسلم سپہ سالار محمد بن قاسم نے اس جگہ پر حملہ کر کے ہندو راج ختم کیا اور یہاں سے ملتان میں اسلامی دور کا آغاز ہوا۔ سن 800 سے 900 عیسوی۔ اس دوران خلیفہ منصور اور خلیفہ معتصم بلیہ کے ادوار میں ملتان پر کئی عربوں نے حملہ کیا۔ سن 900 سے 1000 عیسوی۔ اس دوران افغانی سلطان سبکتین نے ملتان کو فتح کیا اور اس کی فتح کے 4 سال بعد اسے کرامتی قبیلے کے ایک سردار نے فتح کیا اور کچھ عرصہ اس پر حکومت کی بنیاد رکھی۔ جب ہم بات کرتے ہیں سن 1000 سے 1100 عیسوی کی، تو اس دوران محمود غزنوی نے پہلی بار ملتان پر حملہ کر کے اسے فتح کیا اور بہت سے ہندو مندروں کو منہدم کیا۔ اس نے مشہور سورج مندر کو بھی منہدم کیا۔ 1010 میں محمود غزنوی نے دوبارہ حملہ کر کے ملتان کو فتح کیا، مگر زیادہ عرصہ یہاں پر قیام نہ کیا۔ سن 1100 سے 1200 عیسوی میں شہاب الدین نے ہندوستان کو فتح کیا اور ملتان میں ای کرمانی کو گورنر مقرر کیا۔ سن 1200 سے 1300 عیسوی۔ 1218 میں چنگیز خان نے ملتان پر حملہ کیا اور یہاں پر مقامی لوگوں کے اگینسٹ جنگ لڑی۔ 1200 سے 1300 عیسوی کے دوران ملتان میں تیمور خان، غازی بیگ تغلق اور ترم شیر خان نے حکومت کی۔ سن 1300 سے 1400 عیسوی۔ اس دوران ناصر الدین قباچہ، جلال الدین مناکبری، شمس الدین التمش اور امیر تیمور نے ملتان شہر پر حکومت کی۔ ترقی کے حوالے سے اس دور کو ملتان کا گولڈن ایرا کہا جاتا ہے۔ یہی وہ دور ہے جس میں جدید ملتان کا آغاز ہوا، مقبروں کی تعمیر ہوئی، اسکولوں کا قیام ہوا اور فوجی چھاؤنیاں بنیں۔ سن 1400 سے 1500 عیسوی کے دوران لنگا قوم کے افغانیوں نے ملتان شہر پر حملہ کیا اور سلطان قطب الدین لانگا کو ملتان کا بادشاہ بنایا۔ جب ہم بات کرتے ہیں سن 1500 سے 1600 عیسوی کی، تو اس دوران شیر شاہ سوری کا دور حکومت تھا۔ شیر شاہ سوری نے ملتان کی حکومت ہیبت خان کے حوالے کی۔ سن 1600 سے 1700 عیسوی۔ اس دوران مغل بادشاہ ہمایوں کی حکومت کا آغاز ہوا۔ یہ وہ ایرا ہے جس میں ملتان کو دارالامان کہا جاتا ہے، کیونکہ اس دوران ملتان شہر میں کوئی جنگ نہیں لڑی گئی، بلکہ ملتان میں ہونے والے ترقی کے کام اسی دوران ہوئے،
جیسا کہ چاندی اور تانبے کے سکوں کی ٹکسال کا قیام اسی دور میں ہوا۔ اس کے علاوہ اسی دور میں ملتان ایک تجارتی مرکز بنا۔ سن 1700 سے 1800 عیسوی میں مغل دور کا زوال ہوا اور احمد شاہ ابدال کی فوجیں بھی ملتان کو چھوڑ کر چلی گئیں۔ یہ وہ وقت تھا جب ملتان میں سکھ راج کا آغاز ہوا۔ اس کے بعد 1800 سے 1900 عیسوی میں رنجیت سنگھ نے ملتان پر حملہ کر کے اس پر حکومت کی۔ اس کے بعد نواب مظفر خان سدوزئی نے ملتان پر حکومت کی اور پھر برطانوی راج شروع ہوا۔ 1947 میں قیام پاکستان کے بعد یہ پاکستان کا حصہ بنا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس طرح کی مزید انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔